शुरू कर दीजिए। कोई होंठ आज खामोश न रहे, हर एक जबान अपने खुदा का इकरार करे, हालेलुया। और ये शुक्रगुजारी हमारे दिव्यांग बेटी कोमल है, उसके साथ मिलकर करेंगे और बाकी अमदा मीटिंग का भी हिस्सा उसके हैंडओवर करते हैं। हालेलुया, सभी आंखें बंद हो जाए क्योंकि खुदा की हजूरी जगह पर मौजूद है। हर एक जुबान खुले के उस खुदा को पुकारना शुरू करे। उसका दम इस जगह पर लग चुका है, उसका वादा है कि जहां मेरे नाम पे एक या दो या तीन जमा होंगे मैं उनके दरमियान में मौजूद हूँ। हालेलुया, हालेलुया, कदूस कदूस जिंदा आसमानी बाप, मैं तेरे दिल की अदागुनाहों से तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ कि तूने ये आज खूबसूरत वक्त हमारी जिंदगी में अता किया ताकि हम तेरे हुजूर झुके, तेरे नाम की हम दो तारीफ, तेरे नाम की सताइश करने वाले बन सके। जितने यहाँ मौजूद है उन सब के लिए नाम का नाम बढ़कर चाहती हूँ और जो लोग आने का इरादा रखते हैं उन्हें आने की तौफीक दे ताकि वो तेरे घर में आए, तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाले बन सके। आसमानी बाप, मेरा दिल जो तेरी शुक्रगुजारी से भरा हुआ है कि तूने ये खूबसूरत वक्त हमारी जिंदगियों में अता किया। आसमानी बाप, जिस तरह तूने हमारी प्रस्तिश में हमारी बड़ी निगरानी और हिफाजत की और बाका मादा प्रस्तिश में भी खुदा तू हमारी इसी तरह निगरानी और हिफाजत करना, अपना जलाल हमारी जिंदगी में जाहिर कर। आसमानी बाप, मेरा ईमान भरोसा तवक्कुल तो जिंदा खुदा पर है। तूने कहा कि मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। आज हम पूरे ईमान से तुझसे मांगते हैं यहोवा पाक खुदा और आने वाले मेहमानों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने उन्हें सफर में उनकी निगरानी और हिफाजत की और सही सलामत इस जगह पर भेजा ताकि वो तेरी जिंदा आवाज को सुनाने वाले बन सके। खुदा ने तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। इसी खुदा इसी तरह खुदा तू मुझे लफ्जों की तरतीब देना, रूह का गहरा मस्सा देना ताकि जो कुछ बोलूं तेरे नाम और तेरी मर्जी के मुताबिक हो और तेरा पाक रूह हमारी हिफाजत करे। खुदावंद, मैं छोटी सी दुआ सुनना कबूल कर, मांग तेरे मुकद्दस और जलाली नाम से। आमीन, आमीन, हालेलुया। आए सभी तशरीफ रखें। क्या सभी खुश हैं? क्योंकि मेरे शिशु खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में लिखा है, खुदावंद में खुश रहो, मैं फिर कहता हूँ खुश रहो। हालेलुया, उसके पाक रूह के लिए जोरदार तालियां। हम इसी तरह खुदावंद की तारीफ और तमजीद में बढ़ते हुए खुदावंद की हजूरी में प्रस्तुत करेंगे और खुदा के बंदा पास्टर तारिक सूफी के साथ हम मिलकर खुदावंद की प्रस्तुत करेंगे और गीत गाएंगे, छे तो बरकत मिल दी है दीवाने और तो नचे देने। हालेलुया, जवाब मिलदा दुआवादा, वो जिथे ये सुना जपिए हड़े चलदा शिफा वो जिथों बरकत मिलदी तो बरकत मिलदी है दीवाने उदो नचदे अरे लिया दीवाना कौन कौन है जेड़ा दीवाना यसु दा हाथ खड़ा करे। एक कन्वेंशन च मैं बड़ा सीनियर बंदा ने आख्या कि दीवाने ते पागल होंदे, ते पागल कौन कौन है? पागल नहीं है, उन्हें मतलब ही उल्ट कटिया था। दीवान की यानी हद से ज्यादा प्यार बात जाना, क्यों बिशप साहब? नहीं, दीवान की हद से ज्यादा प्यार
ਯਾਰ ਮਾ ਜਨਾ ਪਾਗਲਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕੀ ਪਾਗਲਖਾਨੇ ਜਮਾ ਕਰਾਉਂਦੇ ਇਸ ਨਾਲ ਆਜ਼ਾਦ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇ ਤੁਸੀਂ ਪਾਗਲ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਦੀਵਾਨਾ ਹੈ ਉਹ ਨੱਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਖੜਾ ਜਾ ਆਪਣੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਜਦੋਂ ਸ਼ਾਫੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਏ
شکریہ ادا کریں گے جس نے یہ خوبصورت وقت ہماری زندگیوں میں عطا کیا, جس نے یہ وقت دیا کہ ہم اس کے حضور چکے, اس کی حمد و ستائش کرنے والے بن سکے, ہر ایک زبان اس کے حضور کھل جائے, ہر ایک اس کو ہر ایک زبان اس کو پکارنا شروع کرے, ہاللویہ, ہر ایک زبان اس کو کہے کہ خداوند ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں آج کی اس خوبصورت موسم کے لیے, تمام بارش کو تو نے تھما دیا, اس کے لیے ہم تیری بڑی شکر گزاری کرتے ہیں, ہر ایک زبان اس کے حضور بولنا شروع کرتے, اور خدا کے بندہ پاسٹر رشید کھوکر کے ساتھ ہم مل کر خداوند کے حضور شکر گزاری کریں گے. قدوس ابدی اور جلالی خداوند لشکروں کے پاک یہوہ خدا, آج شام ہم تیرا مل کر شکر ادا کرتے ہیں کہ تو بھلا خدا ہے. آئے میرے خداوند, میرے پاک خدا, میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیری منت کرتا ہوں کہ تیرے پاک روح کا مسا خداوند ہر ایک زندگی کو چھوئے, اور خداوند شام تیری پرستش کے سبب سے اور کلام کے سبب سے برکت پائے. خدا آج کے سپیکر کے لیے خداوند تیری برکت چاہتا ہوں, خدا ان سازوں آوازوں پر تیری برکت چاہتا ہوں تاکہ تو بھلا خدا ہے, اور آج شام تیرے لوگ تجھ سے برکت پائے. میرے خداوند اس نام کے سامنے جھکتے ہیں جو سب ناموں میں سے اعلیٰ نام ہے, یسوع جس نام میں سب کام کیے جاتے ہیں, جو بھلا خدا ہے تیرا شکر ادا کرتے ہیں. سبھی کو چھو اور بڑی برکت دے, یسوع مسیح کے نام سے یہ دعا مانگتے ہیں, آمین. آمین. ہللویہ. آواز نہیں ہے, ہللویہ. میرے عزیزو وقت ہے کہ ہم اپنے ہدیے نذرانے خداوند کے حضور پیش کریں, اور اسی طرح خداوند کے زندہ پاک کلام میں لکھا ہے کہ جس پیمانہ سے تم ماپتے ہو اسی پیمانہ سے تمہارے لیے ماپا جائے گا. ہللویہ. اور ہمارے درمیان بھائی عامر ان کے ساتھ ہم مل کر ہدیے نذرانے کا گیت گائیں گے آپ سب کی بھرپور تالیوں میں, اور ہم گیت گائیں گے تم دیا کرو تمہیں دیا جائے گا, دینا لینے سے مبارک ہے. آمین. ہللویہ. مسیح کے بابرکت اور جلالی نام میں آپ سب کو سلام. ہم خداوند کی پرستش میں آگے بڑھتے ہوئے گیت گائیں گے تم دیا کرو تمہیں دیا جائے گا, دینا لینے سے. ہللویہ. سو سبھی خداوند کی حضوری میں اپنے ہاتھوں کو اپنی مٹھیوں کو کھولیے تاکہ ہم خداوند کی پرستش میں اور خداوند کے کلام سے ہم برکت پائیں. پریز ہللویہ. اس کی نعمتوں میں وفادار ہے, جو
रोकी आगे
Thank you.